अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारी वीडियो बनाने का और ख़ास करके दावती कारगुजारी बताने का मेन मकसद है कि लोगों को ख़ासकर अपने यूथ को मोटिवेट करना। उसी तरह की एक कारगुजारी आज मैं बताने वाला हूँ कि हमारी करीब एक हफ्ते की विज़िट बिहार में गया शहर की थी और एक दिन की विज़िट जो है हमारी बोकारो में थी। और करीब हमने हमारे साथ अब्दुल रशीद दोस्तम साहब भी थे और हमने करीब 13 मसाजिद में अल्हम्दुलिल्लाह दावत की अहमियत पे बात की, दावत की कारगुजारी बताई और दावत कैसे करना है इनके तरीके पे बात किए। लेकिन इन सब के बीच में जो एक ख़ास इवेंट्स हुआ जो मैं आज बताना चाह रहा हूँ कि एक नौजवान जो सिंगर है, गया का रहने वाला सिंगर है, वो उनको जब पता चला कि हम लोग आए हैं तो हमसे मिलने जो है वो मस्जिद में आया, उसको मस्जिद में बुलाया गया। तो हम लोगों ने पता किया कि भाई आप कैसे आए यहाँ पे। तो बोला मैं बहुत पहले से ढूंढ रहा था कि कोई हमें इस्लाम के बारे में बताए। मेरे अंदर बहुत सारे सवालात थे, बहुत सारे जहन में क्वेश्चन थे। तो उनका एक साथी, जहाँ पे हमारी मस्जिद थी किरानी घाट में, उनका एक साथी वहीं पे रहता था। तो जिन्होंने हम लोगों को वहाँ पे फील्ड में लोगों को इस्लाम की दावत देते हुए देखा था। हम लोग अक्सर दुकानों में लोगों के, और ख़ास करके शोरूम है, दुकान है, जो बाहर में लोग रहते हैं फील्ड में, उनसे मिलते हैं और डायरेक्ट इस्लाम की बातें, जो तौहीद की बातें, आखिरत की बातें बताते हैं। तो उसको उनके दोस्त ने बताया कि यहाँ पे कुछ लोग हैं जो इस्लाम की बातें बता रहे थे, तो बेहतर है कि आप यहाँ के मस्जिद के इमाम साहब से मिल लो, वो बताएंगे वो कौन लोग थे। तो उन्होंने इमाम साहब से वो मिले और वो इमाम साहब से भी कुछ बातें हुई होंगी उनकी। फिर उन्होंने बताया कि हाँ वो लोग जो है हमारे बारे में कि ये लोग आने वाले हैं। तो उनको उस दिन पता चला तो आ गए वो। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनसे जब मुलाकात हुई हमारी, तो उनके बारे में जब मैंने पूछा आप क्या करते हो, तो वो सिंगर थे, बेहतरीन म्यूजिशियन हैं, वो सिंगर हैं और उनको इस्लाम जानने की ख्वाहिश थी। तो मैंने उनको बोला कि आपके कोई स्पेसिफिक सवाल हो तो आप हमें पूछिए। तो उन्होंने बोला नहीं, मुझे तो सब कुछ ठीक लगता है। इस्लाम जब से मैंने पढ़ना शुरू किया है, समझना शुरू किया है, और जब मैं आप लोगों से मिल रहा हूँ, पहले भी हमारे इमाम साहब से मुलाकात हुई, तो मुझे बहुत ही इत्मीनान है, बहुत ही यकीन है कि यही हक बातें हैं कि हमारा मालिक एक है और उसी की बंदगी होनी चाहिए और उसी की उपासना होनी चाहिए, और वो इंसान नहीं है। उसको मतलब वो सारी तस्वुर जो तौहीद की है उसके जहन में समझ में आ गई थी बातें। तो हमने पूछा आपको परेशानी क्या है, कौन से सवाल हैं जो आपको परेशान कर रहे हैं। तो बोला हमारा एक सवाल है जो मुझे परेशान कर रहे हैं, ये जीव हत्या क्यों है, जानवर को क्यों खाते हैं। ये एक कॉमन सवाल है जो बहुत सारे हिंदू भाई को, बेचारे को मतलब ये सवाल परेशान करते हैं। तो उन्होंने भी ये सवाल किया। तो हमने बोला कि भाई देखो, जब ये मानते हो कि सृष्टि को कोई चला रहा है, उसका नाम परमेश्वर है या अल्लाह है, चाहे हम किसी नाम से पुकार, वो एक ही है और वो दो नहीं है। उसी ने आपको पैदा किया, हमें पैदा किया, आपके माँ बाप को पैदा किया, हमारे माँ बाप को, सारे कायनात को पैदा किया, सूरज चांद को पैदा किया, वही चला रहा। तो जिसने पैदा किया सारे मखलूक को, इंसान को, जानवर को, तो उसको ज़िंदा रखने और उसको खिलाने का, उसको सस्टेन करने का, उसका पालन करने का वो रब है, उसको पालने का जाहिर सी बात है उसकी ज़िम्मेदारी है। और वो बेहतर तरीके से इसके लिए प्रोविज़न पैदा किया होगा। तो आप सिर्फ हमें एक सवाल का जवाब दो कि क्या हम कोई ऐसी चीज़ है या जो हम खाते हैं, तो कोई ऐसी चीज़ का नाम बताओ जो हम या तो डेड चीज़ को डायरेक्ट खाते हैं या उसका बाई प्रोडक्ट खाते हैं। ये हैरत होगी जान करके कि हम ना कोई डेड चीज़ खाते हैं, ना किसी डेड चीज़ का बाई प्रोडक्ट खाते हैं। दुनिया में खाने पीने की चीज़ें सस्टेन ही नहीं कर सकती अगर उसमें लाइफ ना हो। ये इम्पॉसिबल सी बात है। आप साइंटिफिकली गौर कर लें, ये मुमकिन नहीं कि अगर कोई चीज़ डेड चीज़ हो जिसको सस्टेन किया जा सके। आप अगर गौर करोगे तो हमारे पास कोई ऐसी चीज़ खाने को नहीं है, या तो जो डेड हो जिसको हम डायरेक्ट खाते हो, या डेड का बाई प्रोडक्ट खाते हैं। आप फल हो, साग सब्जी हो, जो भी फ्रूट्स हो, कोई भी चीज़ हो, या मिल्क प्रोडक्ट्स हो, एनीथिंग, कोई भी चीज़ आप डेड चीज़ कंज्यूम नहीं करते या डेड का बाई प्रोडक्ट कंज्यूम नहीं करते। आप कंज्यूम करते हैं लिविंग थिंग का बाई प्रोडक्ट या लिविंग थिंग को। तो इंसान सस्टेन ही नहीं कर सकता। और जहाँ तक खाने के सवाल है, मैंने बोला कि अगर मालिक ने सबको अलग अलग नेचर पे पैदा किया है, जैसे शेर को जिस नेचर पे पैदा किया है, आप कहोगे भाई शेर तो बहुत ही क्रूर जानवर है? तो अल्लाह ताला ने उसको उसी नेचर पे पैदा किया है। वो उस जिस नेचर पे पैदा किया है, जो उसके लिए खाने के लिए अल्लाह ताला ने बनाया है, वही चीज़ वो खाएगा। और बकरी है तो वो साग सब्जी खाएगी, तो कोई जानवर है जो साग सब्जी खाती है वो खाएगी। तो ये कहना कि भाई ये ऐसा क्यों करता है, ये अल्लाह ने उसी नेचर पे पैदा किया। आप किसी डॉक्टर से बात करोगे तो वो बताएंगे कि दांत दो तरह के होते हैं, एक कार्निवोरस होते हैं, एक हार्बिवोरस होते हैं।
جو چیزیں گوشت وغیرہ کھاتی ہیں، جو چیر پھاڑ کر کے جو جانور کھاتی ہیں، آپ ان کا دانت پتہ کرو تو کارنیورس ہوتا ہے، اور جو ساگ سبزی پتے کھاتے ہیں ہاربیورس ہوتا ہے۔ تو انسان کو اللہ نے دونوں نیچر پہ پیدا کیا، ہمارے دانت کارنیورس بھی ہے اور ہاربیورس ہے، کمبینیشن آف دا ٹو ہے۔ تو جیسی ضرورت، جہاں جو کلائمیٹک کنڈیشن ہوگا، جہاں پہ جو انوائرمنٹ ہوگا، کوئی ٹنڈرا ریجن میں پیدا ہوا، کوئی ریگستان میں پیدا ہوا، کوئی کہیں اور پیدا ہوا، جہاں جو چیزیں ملی اور جو چیز مالک نے حلال کیا ہے، انسانوں کو وہ چیز کھانے کو کہا گیا ہے۔ یہ کمپلسری نہیں ہے کہ آپ گوشت کھائیں تبھی مسلمان ہوں گے، یا مسلمان ہیں تو گوشت کھائیں گے، نہیں، کمپلسری نہیں ہے، یہ پروویژن ہے۔ آپ کو جو بہتر لگتا ہے آپ کھا سکتے ہیں۔ آپ زندگی بھر گوشت نہ کھائیں، آپ ساگ سبزی کھائیں، پھل فروٹس کھائیں، اس میں ایسا کوئی کمپلسری نہیں ہے کہ آپ کو یہ چیز کھانا ہے، لیکن اللہ نے ہمارے لیے پروویژن بنائے ہیں، تو ہم اس سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ چیز غلط ہے، یہ صحیح ہے۔ اللہ نے ہمیں جس نیچر پہ پیدا کیا مالک نے، اور ہم اسی نیچر پہ بائی ڈیفالٹ چلیں گے، اس میں کسی کا کوئی اعتراض کی بات ہی نہیں۔ تو یہ بات ان کو سمجھ میں آ گئی۔ پھر میں نے بولا آپ سنگر ہو؟ بولا ہاں۔ کیا آپ نے کبھی قرآن کو سنا ہے قرأت کو؟ بولا نہیں۔ تو ہمارے پاس جو اسلام 360 ایپ تھا، اس پہ ہم نے قرآن کی ایک کوئی آیت کھولی اور اس کو وتھ ٹرانسلیشن، الحم شریف کھولی اور ایک آیت کھولی، وتھ ٹرانسلیشن ان کو سنایا۔ وہ اتنی اچھی ردم، ظاہر سی بات ہے قرآن کی ردم کے آگے کوئی میوزک ہی نہیں ہے، وہ بالکل حیران تھا کہ بھائی اس طرح کی تو ہم نے کبھی سنی ہی نہیں۔ جب قرآن کی آیتوں کو قرأت کے ساتھ وہ سن رہا تھا تو اس کی بے چینی اور بڑھتی گئی۔ پھر ظہر کا ٹائم ہو رہا تھا، ہمارا نماز کا ٹائم ہو رہا تھا، تو ہم نے بولا کہ آپ دیکھیے گا لوگ کیسے نماز پڑھتے ہیں، یہاں کسی کی مورتی، کسی کا فوٹو نہیں ہوتا، ہم اس مالک کو، اس پرمیشور کو دھیان لگاتے ہیں جس کو ہم نے دیکھا ہی نہیں، جس کو اس دنیا میں کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا۔ وہ انسان نہیں ہے، وہ پیڑ پودا نہیں ہے، وہ جانور نہیں ہے، سورج چاند نہیں، بلکہ ان ساری کائنات کا پیدا کرنے والا۔ وہ کیسا ہے ہمیں اتنا ہی گیان ہے جتنا مالک نے اپنے بارے میں بتایا۔ وہ اکیلا ہے، وہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی سے جنا گیا ہے، نہ اس سے کوئی جنا جاتا ہے، وہ انسانی سوروپ نہیں ہے، نہ ماتا پتا ہے اس کے، نہ سنتان ہے، نہ پتنی، اور اس کے جیسا کوئی نہیں ہے، اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، الہی وہ زندہ ہے۔ اور ہمارا اور آپ کا مالک ایک ہی ہے، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ ہمارا اور آپ کا اگر مالک الگ الگ ہوتا تو ہمارا اور آپ کا ڈیزائن الگ الگ ہوتا ہے نا۔ ایک ہی احساس کے لیول پہ، پین کے لیول پہ، سکھ کے لیول پہ، دکھ کے، کہیں دنیا میں آپ چلے جائیں انسانوں میں کوئی فرق نہیں ہے، سوائے کلائمیٹک چینجز کی وجہ سے کہیں گورا ہے کہیں کالا ہے۔ یہ بات ان کو بہت اپیل کی۔ پھر نماز کا ٹائم ہو گیا تو ہم نے بولا کہ آپ دیکھیے، تو بولا جی میں نماز پڑھوں گا۔ میں نے ان سے ریکویسٹ کی اگر آپ نماز پڑھنا چاہتے ہیں تو بولا ہاں میں پڑھوں گا۔ پھر میں نے ان کو اپنے ساتھ وضو بنانے کا طریقہ بتایا، اور پھر جب وہ ہمارے ساتھ نماز میں کھڑا ہوا، بیچارہ ہمیں دیکھ کر کے ہی جو بھی ہے وہ پڑھ رہا تھا نماز، تو نماز پڑھنے کے بعد اس نے بولا مجھے آج اتنی سکون ملی ہے، اتنی سکون ملی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا ہوں۔ تو الحمدللہ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، لوگ تلاش کر رہے ہیں، کوئی بتائے، کوئی سمجھائے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے قرآن سے جڑیں، اپنی کتاب سے جڑیں، اور دعوت سے جڑیں۔ جب آپ قرآن سے جڑیں گے تو آٹومیٹک آپ دعوت سے جڑ جائیں گے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ دعوت سے نہیں جڑیں گے۔ جو چیز آپ اپنے لیے پسند کریں گے وہ اپنے بھائی کے لیے پسند کریں گے، ہے نا۔ لوگوں کو برائی سے روکیں گے اور بھلائی کی طرف بلائیں گے۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔